कभी साया भी तिरंगे से डरता था कश्मीर में, आज हर दिल हर हाथ फख्र से लहराता है इसे। जहां कभी खामोशी थी रंगों के नाम पर, आज वहां गूंज रहा है जय हिंद का सलाम। जी हां, आज जम्मू कश्मीर और खासतौर से श्रीनगर में तिरंगा यात्रा निकाली गई और ये तिरंगा यात्रा अपने हाथ में तारीखी यात्रा थी। आपको बताते चलें कि इस तिरंगा यात्रा में बड़ी तादाद में लोग शामिल हुए और कश्मीर में आज और खासतौर से श्रीनगर और डल झील और इसके आसपास आज कोई ऐसा हाथ नहीं था जिस हाथ में तिरंगा पूरे आन बान शान से न लहरा रहा हो। कश्मीर में आज हर हाथ में तिरंगा नजर आता। महज आप देखिए कि मंजर नहीं बल्कि एक तारीखी, समाजी और सियासी बदलाव की एक बड़ी अलामत है कि कश्मीर में अब तिरंगा पूरे आन बान शान के साथ लहरा रहा है। आपको याद होगा, आप माजी में जाइए, आप कश्मीर की तारीख देखिए तो कश्मीर में एक वक्त ऐसा भी था जब तिरंगा लहराना एक जुर्रत और हिम्मत की बात समझी जाती थी। यानी हर किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अपने घर पर तिरंगा लहराए, वो अपने इदारों पर, अपने ऑफिसेज में तिरंगा लहराए। अलाहिदगी पसंदगी, दहशतगर्दी और इंतजामी कमजोरियों की वजह से भारत के कौमी परचम को कबूल करना सियासी तनाजा कश्मीर के अंदर बन गया था। जम्मू कश्मीर में एक बड़ा मसला था तिरंगा लहराना और यही वजह थी कि कहीं भी दूर दूर तक तिरंगा नजर नहीं आता था। स्कूल, सरकारी दफातर और आम आवाम में भी तिरंगे से फासले का रुझान नजर आता था। हर कोई किसी के जहन और दिल में एक तरह से डर था तिरंगे के नाम पर और यही वजह है कि कहीं भी दूर दूर तक जम्मू कश्मीर और खासतौर से कश्मीर में तिरंगा नजर नहीं आता था। लेकिन आप देखिए कि साल 2019 में आर्टिकल 370 और 35A की मनसूखी के बाद कितनी तेजी से हालात बदले। बिल्कुल आप ये कहिए कि कश्मीर की एक तरह से काया पलट गई और कश्मीर की एक तरह से जो तस्वीर है वो पूरे तौर से तब्दील हो गई। और आप देखिए कि 370 और 35A की मनसूखी के बाद कश्मीर को भारत के बाकी हिस्सों जैसा दर्जा मिला और कश्मीर में भी भारत के बाकी हिस्सों की तरह वो रौनक और चहल पहल एक तरह से देखने की मिली। इसके बाद इंतजामिया ने तिरंगा को कौमी इत्तेहाद की अलामत के तौर पर वादी में फरोग देना शुरू किया। चाहे हर घर तिरंगा मुहिम की बात करें या इसके अलावा तिरंगा और हुब्बुल वतनी से जुड़े हुए बहुत सी ऐसी मुहिम थी जो कश्मीर के अंदर शुरू की गई। स्कूल, कॉलेजेस, पंचायतों, सरकारी इमारतों और अवामी तकरीबात में तिरंगा लहराना लाजमी हो गया कश्मीर में और इसे फख्र की बात एक तरह से समझा जाने लगा। साल 2022 में भी आपको याद होगा कि हर घर तिरंगा मुहिम ने कश्मीर समेत पूरे भारत में जबरदस्त जोश पैदा कर दिया था। लोगों के अंदर एक उत्साह देखने को मिल रहा था। खासतौर से कश्मीर में हर घर तिरंगा मुहिम को काफी ज्यादा मकबूलियत मिली थी। कश्मीर के नौजवान, तलबा, सरकारी एहलकार और आम शहरी भी इस मुहिम का बड़े पैमाने पर हिस्सा बने थे। पहली बार हजारों की तादाद में कश्मीर के नौजवान तिरंगा लेकर सड़कों पर निकले। यह नजारा इससे पहले शायद नाकाबिले तसव्वुर था कश्मीर के अंदर। अब तिरंगा सिर्फ एक सरकारी अलामत नहीं बल्कि शमूलियत, खुद एतमादी और कौमी फख्र की अलामत बन चुका है कश्मीर के अंदर और यह एक बहुत बड़ा बदलाव है। चाहे समाजी तौर से देखा जाए, चाहे सियासी तौर से देखा जाए, चाहे इलाकाई तौर पर देखा जाए, यह एक तरह से कश्मीर की कायाकल्प हुई है। कश्मीर में एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है और आप देखिए कि नौजवान इसे हाथों में उठाकर सोशल मीडिया पर तस्वीरें पोस्ट करते हैं, जुलूस निकालते हैं, कौमी तराने गाए जाते हैं। अब ये तस्वीर है कश्मीर के अंदर, यानी कश्मीर अब पूरे तौर से बदल चुका है। कश्मीर में हुब्बुल वतनी का जो जज्बा बढ़ा है, राष्ट्र से प्रेम का जो जज्बा बढ़ा है, ये अपने आप में देखते ही बनता है। स्कूलों में परचम कुशाई और तिरंगा रैलियां अब एक तरह से आम हो चुकी हैं। जहां कभी सन्नाटा था, तिरंगे के नाम पर आज वही वादी गूंज रही है वतन के गीतों से। कश्मीर के आसमान पर अब सिर्फ बर्फ नहीं, तिरंगे की रोशनी भी चमक रही है और तिरंगा जो कभी एक तरह से ख्वाब हुआ करता था, आज वही ख्वाब हकीकत बनके लहरा रहा है पूरे जम्मू कश्मीर में। तिरंगे की मकबूलियत यह भी जाहिर करती है कि कश्मीर के लोग अब तरक्की, तालीम,
امن اور شمولیت چاہتے ہیں۔ اب لوگ بھی یہاں پر چاہتے ہیں کہ جب حالات بدلے ہیں تو اس کے ساتھ ترقی ہونی چاہیے اور اس کے ساتھ لوگ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ظلم، دہشت گردی، آتنکواد بہت ہو چکا اور کشمیر بہت پیچھے چلا گیا تھا، لیکن اب لوگ ان تمام چیزوں سے باہر نکلنا چاہتے ہیں۔ لوگ امن چاہتے ہیں، لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے بھی دوسری ریاستوں اور دوسری جگہوں کی طرح جب صبح اٹھیں تو وہ بھی اسکول اور کالجز کا رخ کریں، یہاں پر بھی تعلیم کا ماحول ہو، یہاں پر بھی آپسی بھائی چارے اور اتحاد کا ماحول ہو، اور یہاں پر بھی اب پورے طور سے امن ہونا چاہیے۔ اور یہی وجہ ہے کہ لوگ اس بدلاؤ کے ساتھ بڑی تیزی سے ایک طرح سے جڑ رہے ہیں، اور آپ دیکھیے کہ اسی کا نتیجہ ہے کہ اب جو حالات اتنی تیزی سے بدل رہے ہیں اور حالات بدلنے کے ساتھ ساتھ بہت سی چیزوں پر اس کا اثر پڑا ہے۔ اب یہاں کے لوگ اپنے مستقبل کو قومی دھارے سے جوڑ کر دیکھ رہے ہیں، اور یہی حقیقی کامیابی بھی ہے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے۔ ترنگا اب کشمیر میں خوف کی علامت نہیں، فخر کی علامت ہے۔ یہ بدلاؤ نہ صرف جغرافیائی حدود میں یکجہتی کا پیغام ہے بلکہ دلوں کی جیت ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب عوام کو موقع، امن اور امید ملے تو وہ جڑنے کے لیے خود ترنگا اٹھا لیتے ہیں۔ جو وادی کبھی سوال بن گئی تھی وطن پر، آج وہی وادی جواب ہے ترنگے کے رنگ میں۔ تو آپ دیکھیں کہ حالات کتنی تیزی سے کشمیر میں بدلے ہیں، اور آج جو میگا ترنگا یاترا سری نگر میں نکالی گئی، یہ اپنے آپ میں دیکھتی ہی بنتی تھی۔ یہ یاترا، ترنگا یاترا، آپ دیکھیے کہ ایس کے آئی سی سی سے شروع ہوئی، جہاں ایک طرف ڈل کا خوبصورت نظارہ اور دوسری طرف آپ دیکھیے کہ ترنگے کے ساتھ یہ یاترا، اس یاترا میں خود وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اور ایل جی منوج سنہا اس یاترا میں شامل ہوئے۔ انہوں نے اس یاترا کی سرپرستی کی، اور اس کے بعد ہزاروں لوگ، جس میں کشمیر کے عام لوگ اور کشمیر کے طلبہ بھی شامل تھے، ہزاروں لوگ اپنے ہاتھوں میں ترنگا لے کر بوٹنیکل گارڈن تک پہنچے۔ تقریباً 3 کلومیٹر کا یہ راستہ ترنگے کے ساتھ ایک طرح سے مکمل کیا گیا، اور آپ دیکھیں کہ ڈل جھیل کے اندر جو شکارے تھے، جو ناؤ تھیں، جو کشتیاں تھیں، ان پر بھی جو لوگ تھے ان کے ہاتھوں میں ترنگا نظر آ رہا تھا، اور پورا سری نگر آج ایک طرح سے ترنگا میں ڈوبا ہوا نظر آ رہا تھا، ملک اور حب الوطنی کے جذبے میں ڈوبا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اور آج یہاں پر جو نظارہ تھا وہ بالکل مختلف تھا۔ اب حالانکہ سال 2019 کے بعد یہ حالات بہت تیزی سے بدلے ہیں، اور انہی حالات کی عکاسی ایک طرح سے آج سری نگر میں دیکھنے کو مل رہی تھی۔ جس طرح سے حالات بدلے ہیں، جس طرح سے لوگوں کی سوچ بدلی ہے، جس طرح سے اب لوگ اس امن کے دھارے سے جڑنا چاہ رہے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے، چاہے حالیہ دنوں امرناتھ یاترا کی بات کی جائے یا اس سے پہلے بڑی تعداد میں سیاح کشمیر آ رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ایک بدلاؤ ہوا ہے۔ حالانکہ پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد یہ مانا جا رہا تھا کہ کہیں پھر حالات وہی نہ ہو جائے، کہیں پھر جو سیاح ہیں ان میں ایک طرح سے بریک نہ لگ جائے، امرناتھ یاترا پر بریک نہ لگ جائے۔ لیکن ان تمام چیزوں سے آگے نکل کر، لوگ ڈر اور خوف سے آگے نکل کر، دہشت گردی کو ایک طرح سے ان لوگوں نے ٹھینگا دکھایا، اور اب یہ لوگ دہشت گردی کو آگے پیچھے چھوڑ کر اب ایک طرح سے لوگ آگے نکل رہے ہیں۔ آج پورا کشمیر، آپ دیکھیں کہ پہلگام حملے کے وقت پورے کشمیر سے دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھی، اور یہ ثابت کرتا ہے کہ کشمیر اب بدل رہا ہے، بلکہ کشمیر اب بدل چکا ہے، اور اب 1990 جیسے اب حالات کشمیر میں نہیں ہیں۔ اب یہاں پر دہشت گردی کی کمر ٹوٹ چکی ہے، علیحدگی پسندی یہاں سے اب تقریباً ختم ہو چکی ہے، شدت پسندی اب یہاں ختم ہو چکی ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ اب پیار ہو، اتحاد ہو، بھائی چارہ ہو، امن ہو اور ترقی ہو، اور اب کشمیر بھی آگے نکلنا چاہیے۔ جو دنیا کی دوڑ سے بہت پیچھے کشمیر رہ گئی تھی، وہ وادی اب دنیا کے ساتھ دوڑنا چاہ رہی ہے۔